इब्तदा रब्बे जलील के बाबरकत नाम से और लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑन द अदर साइड और मैं हूं आपका मेज़बान आबिद नसीर। नाजरीन, PMLN की हुकूमत जब बन रही थी या फिर PDM की हुकूमत बन रही थी तो अवाम की बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थीं कि शायद 3.5 साल के दुख दुलद्दर दूर हो जाएंगे, शायद अब हमें कोई रिलीफ मिलने जा रहा है, शायद ये 11 जमातें मिलके हमें कोई रिलीफ देंगी, शायद हमारे दुखों का मुदावा करेंगी। शायद जो वादा किया जा रहा था कि पेट्रोल 70 रुपए लीटर कर दिया जाएगा PMLN की तरफ से, खास तौर पे शायद हमें 70 रुपए लीटर पेट्रोल मिलेगा, लेकिन 26 मई से 2 जून तक 2 दफा 30 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ चुकी है। और अगर हम ऑयल के, खाने के तेल की बात करें तो ये तारीख में पहली दफा एक हफ्ते के अंदर 200 रुपए तकरीबन बढ़ चुका है। अगर हम दालों की बात करें तो होश रुबा इजाफा हो चुका है। और यह भी तारीख में पहली दफा हुआ है कि एक हफ्ते के अंदर 2% महंगाई की शरह बढ़ जाए और तारीख में पहली दफा 20.4% महंगाई पहुंच चुकी है। और जब इमरान खान के दौरे हुकूमत में 12% महंगाई थी तो बहुत शोर डाल रही थी PDM, खास तौर पे PMLN के जो आम आवाम है वो बहुत परेशान है, उनको रिलीफ दिया जाना चाहिए। और जब ये पेट्रोल महंगा होता है, जब प्राइसेस बढ़ती हैं तो यकीनन वजीर आजम चोर होता है। अब जबकि PMLN की हुकूमत है, अब जबकि शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम के मसनद पे बैठे हुए हैं, शायद वो कुछ और सोच रहे हैं और आलमी ताकतों के जो चुंगल में फंसे हुए हैं, IMF के चुंगल से निकल नहीं पा रहे। बहुत कोशिश के बावजूद, शायद बहुत कोशिश के बावजूद, उनके मुताबिक वो अवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुके हैं। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से होंगे सदीकुल फारूक साहिब और PTI से हमारे साथ मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा होंगी और हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद होंगे अरसलान जाहिद खान साहिब जो सीनियर तज्जियाकार हैं। सदीकुल फारूक साहिब से शुरू करेंगे। सर, बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थीं, अवाम आपको वापस बुला रहे थे, लेकिन आप जैसे ही आए आपने तो अवाम की उल्टे छितर से धुलाई शुरू कर दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है जी कि जो हुकूमत और जो मईशत हमने इमरान खान को दी थी उसमें चीनी 50 से 52-53 रुपए और आटा 35 रुपए किलो और बिजली की जो कीमत थी वो भी आपको मालूम है, पेट्रोल भी आपको मालूम है जी, 45 महीनों में जहां, और डॉलर की कीमत भी आपको मालूम, ठीक है जी, 45 महीनों में जहां तक उन्होंने पहुंचाया और बर्बादी का जिस तरह फ्लड गेट उन्होंने खोला है, और जो जाने से 2 महीने पहले IMF के साथ उन्होंने मुआहदे किए हैं जी, वो अब सब आप लोगों के सामने हैं। वो उनके शौकत तरीन की तकरीर पार्लियामेंट में भी और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपके सामने है जी। तो इसलिए इस वक्त 6 हफ्तों में अगर कोई ये कहे, जिसमें सदर अलवी भी अपनी जो है वो शरारत करे और शरारतें भी हों, तो उसमें रूस और अपना यूक्रेन की जंग भी शुरू हो जाए जिनकी वजह से तेल की कीमतें तकरीबन दुगनी हो जाएं, तो इस वक्त इस फ्लड गेट को एकदम कंट्रोल करना नामुमकिन है। सर, सवाल ये है, जब PTI की हुकूमत आई, आप जवाब सुन ले मेरा सवाल, आपके बहुत ऑब्जर्व, आपने जो इंटरव्यू दिया है वो भी मेरे सामने है, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ। जी जी फरमाइए। अब सूरत ये है कि जो ये सारे मुआहदे वादे हुए हैं जी, उनमें, उन मुआहदों पर अगर हम आज अमल न करें तो मुल्क दिवालिया, हमारा जहाज किसी एयरपोर्ट पर उतर नहीं सकता, तमाम पाबंदियां लग जाएंगी, और ये बंदोबस्त बिल्कुल इमरान खान की हुकूमत करके गई है। हमने सबसे पहले ये किया कि गवर्नेंस बेहतर करना शुरू की। दूसरा काम हमने सरमाकारों का, सनतकारों का, ताजरों का एतमाद हासिल किया।
तीसरा जो नुकसान हमें बैन अवी सतह पर पहुंचा था कि हमारे तुर्की और सऊदी अरब जैसे दोस्त और चीन जैसे दोस्त नाराज बैठे थे, उनके साथ मामलात हमने बेहतर किए हैं। अब ये आपको अगले 10-15 दिनों में इन हवालों से इंशाल्लाह बेहतर खबरें मिलेंगी। अच्छा, सऊदी अरब आप चले गए, सऊदी अरब से क्या बेहतर खबर आई? सऊदी अरब से बेहतर खबर जो थी वो जुड़ी हुई है IMF के साथ, जो मुआहदा कर दिया है इमरान खान ने, उस पर अमल दरामद से, क्योंकि इस वक्त IMF और वर्ल्ड बैंक पूरी दुनिया के मामलात को कंट्रोल करते हैं और उनसे हटकर अलग होकर सऊदी अरब भी आपको कुछ नहीं दे सकता। लेकिन उन्होंने जो कर्ज है वो री रोल करने की बात कर दी है। इधर चाइना ने भी अपने कर्जे री रोल करने के अलावा 2.3 बिलियन डॉलर का मजीद कर्जा देने की बात सर, की जब है। आप ये बात कर रहे होते हैं, उन्होंने कर्जा दे दिया, उन्होंने पैसे दे दिए, हम फलां से मांगने चले गए, क्या सर हमारी गैरत गवारा करती है? क्या हुकूमतें, क्या मुल्क इस तरह चला करते हैं? गैरत जो है, ये जब कौमों के मामलात होते हैं जी, तो फिर गैरत नहीं बल्कि हकायक बरसर जमीन जो हैं उनको देखना पड़ता है। जिस तरह से हमारे फौजी कैद हुए तो जुल्फकार अली भुट्टो गए, अगर वो गैरत करते तो वो वापस ना लाते। उस वक्त ये था कि हमने इनको वापस लाना है। इसी तरह से इस वक्त ये है कि हमने अपनी मईशत को ठीक करना है। मुआहदा जो कर गया है इमरान खान, उस पर चूंकि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मुआहदा था, उस पर अमल दरामद बहरहाल हमें करना है। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि अभी आप मईशत ठीक कर रहे हैं। पिछले 3 टेनोर्स में PMLN की अक्सरियत रही, हुकूमत रही, किसी भी तरीके से रही, तब मईशत ठीक नहीं हुई। 6 हफ्तों में 60 रुपए पेट्रोल बढ़ा के अवाम पर महंगाई का बम गिरा के कैसे ये मुल्क के हालात ठीक होने जा रहे हैं? मोहतरम, आप बात से बात निकाल रहे हैं। मैंने आपके सामने ये बात मेरा रखी है, इस्तेहकाक है सर। आपने कहा कि आपको मेरा इंट्रो पसंद नहीं आया, अब आपको मेरे सवाल भी पसंद नहीं आ रहे, आप उसे नजरअंदाज कर रहे हैं। मैंने आपके सामने ये रखी है बात कि ये मुआहदा हो चुका है IMF के साथ। मुआहदे पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो आप पर पाबंदियां लग जाएंगी। मैंने ये आपके सामने रखी है बात। ठीक है, जब PTI की हुकूमत थी, आपने किस बिहाफ पे अवाम को एतमाद दिलाया? आपने जमातों को साथ मिलाया, आपने कहा हम IMF की कोई बात नहीं मानेंगे, हम अवाम को रिलीफ देंगे। अब जब PTI सब कुछ मैनेज कर रही थी, वो सेहत कार्ड भी चला रही थी, मुआमलात भी चल रहे थे, पेट्रोल की प्राइस भी 10 रुपए कम कर दी थी, तो फिर आप क्यों नहीं मैनेज कर पा रहे? हमने बिल्कुल ये नहीं कहा कि हम IMF की बात नहीं मानेंगे। ये बात तो इमरान खान ने की थी कि IMF के पास जाने की बजाय मैं खुदकुशी कर लूंगा। वो 3.5 साल पहले की। हमने ये बात नहीं की। हमने ये कहा कि हम पूरी कोशिश करेंगे। हम इमरान खान के हक में भी नहीं हैं, बिल्कुल भी। देखिए, जब 3.5 साल पहले उन्होंने ये कहा, हमने कहा शायद वो ठीक होगा, अवाम ने साथ दिया। अब जब वो नहीं कर पाए, आपने फिर वही मंजन बेचा, फिर हुकूमत में आन बैठे। अब आप कह रहे हैं हालात हमारे हाथ में नहीं है, कंट्रोल में नहीं है। और आपने पिछले 3 टेनोर्स में 50 साल 60 साल हुकूमत करके जो मईशत को सहारा नहीं दिया, 6 हफ्तों में इतना महंगा पेट्रोल, इतना महंगा ऑयल, इतनी महंगी दालें, इतना महंगा डीजल, अवाम तो खुदकुशियां करने पर मजबूर हो गई है। सर, आप 50 साल 60 साल हमने हुकूमत की है, आप ये बात कह रहे हैं? जी जी। कैसे आप ये कह रहे हैं? आप आमरीयत के दौर निकाल दें, 3 अपने दौर गिन लें, आमरों के साथ भी आप पहली दफा नवाज, 1 मिनट ठहरे आप जी। पहली दफा नवाज शरीफ साहब 90 में वजीर आजम बने हैं जी। 2.5 साल वजीर आजम रहे। उससे पहले वजीर आला पंजाब रहे हैं। वो तो वजीर आला पंजाब पॉलिसियां तो अपना इक्तिसादी पॉलिसियां तो नहीं बनाता ना कोई भी वजीर आला, ये तो मरकज में बनती है। अगर आपको नहीं बनाते रहे हैं ना यार, मेरी बात सुनेंगे या आप सवाल पे सवाल करते जाएंगे? जी, आप बात सुनाइए प्लीज। पॉलिसियां मरकज में बनती हैं जी, ठीक है जी। उसके मुताबिक IMF से मुआहदा मरकज करता है अगर करना हो। वर्ल्ड बैंक से कर्जे मरकज लेता है। बेहतर जी। इसलिए जो मरकज की पॉलिसियां हैं वो 1990 में ओपन मार्केट पॉलिसी नवाज शरीफ ने इंट्रोड्यूस की। ठीक है जी। उस वक्त जब नवाज शरीफ की पॉलिसियां थी तो पाकिस्तान के 60 रुपए
برابر تھے انڈیا کے 100 روپے کے. پھر وہ حکومت توڑی اس وقت کے صدر غلام اسحاق خان نے. جی ٹھیک ہے پھر اس کے بعد 2 سال کے لیے بے نظیر کی حکومت آئی. سر ہم پھر ہسٹری میں الیکشن بیجا ہوئے. چلے جائیں گے. سوال یہ ہے سب تو سے پھر آپ نے زیادہ 60 وقت سال آپ کو کی ملا ہے. اقتدار نہیں، پہلے 1 منٹ. آپ ہیں اخبار نویس ہیں، اینکر پرسن ہیں. آپ نے 60 سال کی حکومت کا مسلم لیگ نون پر یہ الزام کیوں لگایا ہے؟ سن پہلے تو لیجیے، یہ جواب دیں. سب سے زیادہ وقت آپ پورا ٹینور میں- نکال نہ- نہ- لیجیے. نہ- نہ- ہر حکومت میں آپ آپ کسی نہ حقائق کو کسی توڑ موڑ کر پیش کریں جی، گے. جی، جی. میرے محترم 1 منٹ. آپ اگر حقائق کو توڑ موڑ کر پیش کریں گے تو میں اس کو تو نہیں چھوڑوں گا. نواز شریف کی ساری عمر 71 سال ہے. بالکل 60 سال اس نے حکومت کیا، 11 سال میں وہ حکومت میں آ گئے تھے. سن لیجیے، اب پہلے تو یہ بتائیں. اب سن لیجیے. ٹھیک ہے آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب سن لیجیے، ٹھیک نہیں ہے آپ نا. آپ حقیقت پہ بات کریں نا بالکل میری جان. حقیقت پہ آپ بات حقائق کرتے کو ہیں. اتنا توڑ موڑ کے پیش کریں. بالکل حقیقت پہ بات آپ کرتے ہیں. اپنا جو ہے جو آپ وہ سچ کہہ رہے ہیں بیانیہ میں نے مان بنانے کے لیا. لیے نہیں اس طرح نہ کریں. یہ کوئی جرنلسٹ اس طرح سے نہیں کرتا. ہم آتے ہیں حقائق پہ سر، ہم آتے ہیں حقائق پہ. ہم تو آتے پھر ہیں اپنی current غلطی مانے situation نا. پہ. پھر اپنی غلطی مانے. چلیے میں نے غلطی مان لی، اگلی بات کرتے حکومت میں ہیں. آپ فرما دیجئے سب سے زیادہ ٹینور پی ایم ایل این کو ملا یا نہیں اس ملک کو میں سنبھالنے کے یہ لیے؟ بات کر رہا کیا ہوں کہ پی سنبھالا ایم گیا؟ ایل این کو ایک مرتبہ 2.5 سال کا ٹینور ملا، دوسری مرتبہ 2 سال کچھ مہینے کا ملا، تیسری مرتبہ بھی 2.25 سال یا 2.5 سال کا ملا تو پھر پرویز مشرف آ گیا. جی تو یہ آپ اس کو آپ پہلے دیکھیں. میں پھر عرض کروں گا اخبار نویس کا کام نیوٹرل رہنا ہے. جی الزام عائد کرنا نہیں ہے. وہ الزام عائد کرنے کے لیے اپوزیشن کے لوگ موجود ہیں. آپ نہ دیکھیے، الزام لگائیں. ہم نے جب پی ٹی آئی نے کہا ہم حالات ٹھیک کریں گے، ہم نے کوشش کی حالات ٹھیک کر لیں، ان سے نہیں ہوئے. پھر آپ نے کہا ان سے نہیں ہوئے ہم کرتے ہیں. سر آپ نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، ہم کیسے آپ کا ساتھ دے دیں؟ آپ فضول بات کر رہے ہیں. ہم نے 6 ہفتے میں بیڑا غرق کر دیا ہے. اور کیا سارے 60 معاہدے روپے کر کے پیٹرول PTI عوام والے کے گئے ہیں. کہاں سے پیٹرول سارے آپ آپ نے دیکھیں 1 منٹ بات سنیں. 28 ارب روپے بالکل. کی اگر آپ سبسڈی اس دے طرح سے کر بات کریں گے نا، اگر آپ اس طرح سے بات کریں گے تو آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ اور آپ کے عزائم ہیں. آپ اخبار نویسی نہیں، میرے عزائم نہیں ہیں سر. اینکرنگ نہیں کر رہے. سر آپ دیکھیے، محض الزامات لگا آپ کے گزارش اس طرح سن سے لیجیے آپ کا میری سر. پروگرام نہیں چلے گا. آپ میری گزارش سن لیں. دیکھیں آپ مجھے دھمکا رہے ہیں آن ایئر سکرین پہ، میرا پروگرام نہیں چلے گا. آپ آزادی اظہار رائے پر قدغن لگا رہے ہیں. میں نہیں قدغن لگا رہا. آپ کہہ رہے ہیں میرا الزام پروگرام نہیں لگا چلے رہے گا. ہیں. آپ کون ہوتے ہیں میرا الزام لگا پروگرام رہے ہیں. بند کرنے والے؟ کوئی الزام پارٹی لگا کون رہے ہیں. ہوتی ہے میرا پروگرام بند کرنے والی؟ میں نے کہا پروگرام آپ بند کرنے 28 کا کہا ارب ہے. روپے عوام کو دے کر 2000 روپے ایک خاندان کو دے کر عوام کی انسلٹ کر رہے ہیں. میں نے جس خاندان کے 7 لوگ ہیں، 7 لوگوں کو آپ 2000 روپے مہینہ دے رہے ہیں. آپ پھر یہ بات کر رہے ہیں. آپ پی ٹی آئی کے ہیں کس کے ہیں؟ نہیں میں پی ٹی آئی کا نہیں ہوں. میں نے کہا میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. بند کروں گا. آپ پھر فضول بات کر رہے ہیں. آپ میں سے کب کہا سوال کہ آپ کر کا رہا ہوں. پروگرام بند کریں گے. کیا یہ میں نے یہ کہا ہے کہ اس طرح سے آپ کا پروگرام چلے گا نہیں کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پروگرام اس طرح سے آپ پاپولر نہیں بنا سکتے. اچھا جھوٹ چلیں. بول کر، چلیں جھوٹ شکر بول ہے آپ کر، نے الزام کلیئر کر لگا دیا، کر، ورنہ فضول آپ باتیں کر کے کی کسی 60 پارٹی سال کی ہم بھی نے ہمت حکومت نہیں کی ہے کہ وہ پروگرام بند کر دے. 60 سال ہم نے حکومت کی ہے. پہلے 60 سال ثابت تو کریں نا. آپ یہ ثابت کریں کہ آپ نے 7 لوگوں کو، خاندان کے 7 لوگ ہیں، 2000 روپے دے کے تمانچہ نہیں مار رہے، انسلٹ نہیں کر رہے آپ. آپ کے منہ پر ہم نے کوئی تمانچہ نہیں مارا. اور کیا یہ انسانیت کے منہ پہ تمانچہ ہے؟ پاکستان کی اس عوام کے منہ پر تمانچہ ہے جو آپ کو ہمیشہ سے اقتدار میں لاتی بس رہی پھر ہے. اس طرح کی باتیں اگر کرتے ہیں نا تو آپ سیدھے پی ٹی آئی کے جا کے اسٹیج پہ اپنا عمران خان کے جا کے تقریریں کریں. چھوڑیں اس پروگرام ہمیں کو. عمران خان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ ہمیں اس چھوڑیں ملک کی پروگرام ضرورت کو. ہے. جا کے ادھر تقریریں کریں. ہمیں اس ملک کی ضرورت ہے. جائیے ادھر آپ تقریریں عوام کو کریں. ریلیف دینے آئے ہیں، آپ عوام کو ریلیف دینے کی بجائے عوام کی درگت بنا رہے ہیں. پھر جب آپ سے سوال کیا جاتا ہے نہ آپ کو ہمارا انٹرو پسند آتا ہے نہ آپ کو ہمارے سوال پسند آ رہے ہیں. میں نے آپ کو کہا کہ آپ کے انٹرو کے بنیاد پر میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. اب آپ جھوٹ بول رہے ہیں. 60 سال آپ حکومت کر رہے ہیں. آپ جھوٹ بول رہے ہیں. 6 ہفتے میں ہوئے ہیں اور آپ باتیں کر رہے ہیں. 6 ہفتے میں 2% مہنگائی. اور آپ جھوٹ سر آپ بول رہے مجھے ہیں. فرما تو آپ دیجئے، جھوٹ بولنے کا آپ نے ٹھیکہ لیا ہوا. آپ دیکھیے آپ 6 ہفتے میں 6 ہفتے میں 2% مہنگائی بڑھ چکی ہے. کیا تاریخ میں پہلے کبھی ایسا ہوا؟ 1 ہفتے میں یہ 2% بڑھی ہے. پچھلے 1 ہفتے میں اس لیے بڑی ہے کہ اس وقت 2 ملکوں کے درمیان جنگ لگی ہوئی ہے.
اس لیے بڑی ہے کہ پیٹرول جو ہے اس کی قیمت بین الاقوامی سطح پر دگنی ہو گئی ہے. اس لیے بڑی ہے کہ ہمیں جو فلڈ گیٹ کھول کے دیا گیا ہے اسے مینج کرنے میں کچھ ٹائم لگے گا. 6 ہفتے میں تو عمران خان صدیق جب فاروق پوچھا گیا صاحب 100 سوال دن کے یہ ہے بعد، جب عمران خان یہی باتیں کہتا تھا آپ کہتے تھے یہ جھوٹ اچھا بول آپ نے رہا ہے. میرے ساتھ یہ باتیں کر کے آج آپ اپنے پروگرام کو بڑا وہ کرنا چاہتے ہیں کہ میں بڑا جناب علی دیکھو جی میں کھینچ کے رکھ دیتا ہے. نہیں یہ کرنا دیکھیے، چاہتے ہیں آپ؟ میرا مقصد چلو آپ یار کو رہنے دو، کھینچنا نہیں ہے. اور رہنے دو میرے بھائی، رہنے دو. چھوڑو. دیکھیے میری بات سنیے. چھوڑو آپ رہنے دو. صدیق آپ کسی الفاروق اور سے صاحب بات جب کرو. عمران خان چلو. یہ بات کرتا میں تھا آپ کے جھوٹ آپ کہتے اور آپ تھے کی فضول وہ بات کا جھوٹ جواب بولتا دے. ہے، وہ عوام کو کے جذبات کے ساتھ کھیل رہے. صدیق الفاروق صاحب جی شو سے جا چکے ہیں، جواب نہیں دے پائے. وہ الٹا دھمکی دے رہے ہیں کہ آپ کا پروگرام بند کر دیا جائے گا اگر آپ ایسے سخت قسم کے سوالات کریں گے. ہم عوام کی بات